2014 का धरना था, उस वक्त भी फौज ने हुकूमत वक्त का साथ दिया था और एक इंस्टीट्यूशन होने की हैसियत से सिक्योरिटी के लिए या जो हमारे जरूरी इमारतें होती हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सिक्योरिटी के लिए जो भी हुकूमत ने टास्क दिया था वो फौज ने उस वक्त भी पूरा किया था। फौज मुल्क के दिफा में मसरूफ है। मौलाना के मार्च से फौज का कोई लेना देना नहीं। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का दो टोक पैगाम। कहा धरने काफी अरसे से हो रहे हैं। 2014 के धरने में भी फौज ने हुकूमत वक्त का साथ दिया था। तर्जुमान पाक फौज ने यह भी वाज़ेह कर दिया कि फौज हुकूमती अहकामात पर अमल करती है, खुद को किसी चीज में खुद मुलव्विस नहीं करती। जिस दिन हुकूमत वक्त फौज को इलेक्शन के लिए नहीं बुलाएगी, फौज नहीं जाएगी। बजट पेश किए और 3 बजट पेश करके भी ये महसूलात का हदफ हासिल नहीं कर सके। खुदा न करे अगर अगला बजट भी इन अहलों के हवाले हो गया तो पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर बैठ जाएगा। मुल्क बचाना है तो नाअहलों से जान छुड़ाना होगी। मौलाना डट गए। आजादी मार्च जारी रखने का अज़्म। कहा हुकूमत गिराना हमारा कौमी फरीजा है। नाअहलों को एक दिन की भी मोहलत देने को तैयार नहीं। अगर अगला बजट भी उन्होंने पेश कर दिया तो हम दिवालिया हो जाएंगे। मौलाना का 12 रबीउल अव्वल पर धरने को सीरत तैयबा कॉन्फ्रेंस में तब्दील करने का ऐलान। एक ऐसा मार्च जिसको नाम आजादी का दिया गया लेकिन वो यरगमाली मार्च बन गया। मौलाना साहब का पहले दिन से कोई ऐसा मुतालबा सामने आया ही नहीं जिसको हुकूमत सीरियस अंदाज से डिबेट करे। एक तरफ आजादी मार्च का भौचाल, दूसरी तरफ हुकूमती रवैया जारहाना। फिरदौस आशिक आवान के करारे वार जारी। कहा आजादी मार्च अब यरगमाली मार्च बन चुका है। मौलाना के मुतालबात गैर संजीदा करार दे दिए। वाज़ेह कर दिया कि अमन को किसी की ख्वाहिशात की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। सेनेट इजलास में आजादी मार्च की बाज़गश गफूर हैदरी ने खूब ताने मारे। कहा 11 रोज से गमला भी नहीं टूटा। PTI के धरने में पार्लियामेंट पर हमला किया गया था। गफूर हैदरी के बयान पर हुकूमती अरकान सीख पा। मुराद सईद बोले ये इस्लाम कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। फैसल जावेद ने बिलावर पर उंगली उठाई तो मौला बख्श चांडियो जलाल में आ गए। स्पीकर से फैसल जावेद को बाहर फेंकने का मुतालबा। वजीर आजम के इस्तीफे का सवाल ही पैदा नहीं होता। वजीर इत्तलात पंजाब मियां असलम इकबाल की आज न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा शहबाज शरीफ आसिफ जरदारी के साथ मिलकर हुकूमत का खात्मा चाहते हैं मगर ये हो नहीं सकता। मौलाना से मुज़ाकरात हो रहे हैं, अच्छे नताइज निकलेंगे। हम गुफ्तगू भी करने के लिए हमेशा तैयार हैं। असल इशू है क्या, तो वो इलेक्शन दुरुस्त नहीं था। कोई और तरीका अगर समझते हैं कि इलेक्शन को जांचने का हो सकता है ठीक, जो कि फेयर हो और सबके लिए काबिल कबूल हो तो वो बता दें। हम बातचीत के लिए तैयार हैं। असल मामला इलेक्शन के इनकाद का है। शफकत महमूद की आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। कहा इलेक्शन को जांचने का जो तरीका है वो बता दें। जब तक मुआहदे के दायरे में बात रहेगी हमें कोई मसला नहीं होगा। आजादी मार्च खत्म कराने के लिए हुकूमत मुतहरिक। रहबर कमेटी से मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला। चौधरी बिरादरान भी सरगर्म। परवेज इलाही की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात। कहते हैं पेशरफ्त हो रही है, जल्द मामलात का हल। इस्लामाबाद में बारिश, हवाओं से आजादी मार्च के खैमे उखड़ गए। मुजाहिरीन को मुश्किलात का सामना। खुजदार के मौलवी सैफ दिल का दौरा पड़ने से चल बसे। अमवात 3 हो गयी। वजीर आजम का एहसन इक़दाम। कप्तान की हिदायत पर धरने के मुकाम पर सफाई की गई। एम्बुलेंस और मेडिकल की सहूलत भी फराहम। वज़ीर आज़म इमरान खान की साबिका अहलिया जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने JUI के रहनुमा मुफ्ती किफायतुल्लाह के बयान पर तंजिया ट्वीट दाग दिया। कहती हैं पाकिस्तान के एक मजहबी स्कॉलर ने विकी को उनका कज़न बता दिया।
اور دعویٰ بھی کیا کہ اس وکی نے وکی لیکس بنائی جس نے عمران خان کے یہودی ایجنڈے کو سپورٹ کیا۔ یہ بھی لکھا کہ یہ ٹویٹ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو اردو نہیں آتی۔ کراچی کے اساتذہ سڑکوں پر آ گئے، ٹائم اسکیل دینے کا مطالبہ، شاہین کمپلیکس کے قریب دھرنا دیا۔ مظاہرین نے ریڈ زون جانے کی کوشش کی تو پولیس حرکت میں آ گئی، پی آئی ڈی سی کے قریب لاٹھی چارج، خواتین سمیت درجنوں مظاہرین کو دھر لیا۔ لاہور میں نابینا افراد پولیس کے رویے کا شکار، مال روڈ پر احتجاج کرتے نابینا افراد مطالبات لیے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے پہنچے تو پولیس دیوار بن گئی، معصوم مظاہرین پر ڈنڈے برسا دیے۔ ادھر پہ دکھائیں، بیریئر ٹوٹے، جو لاٹھیاں انہوں نے ماری ہیں، ہمارے نبینا افراد زخمی ہو چکے ہیں پاؤں سے، ہاتھ سے۔ اللہ کا خوف سے ڈرو، اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، غرق ہو جاؤ گے۔ زبردستی کری، ہمیں دھکے لگائے، پھر انہوں نے میرا گلا دبا دیا، پھر یہ پاؤں پہ بیریئر لگا، ہاتھ پہ ڈنڈے مارے، کمر میں بھی ڈنڈے مارے۔ نواز شریف کا علاج انہی کی رہائش گاہ پر ہوگا۔ سابق وزیر اعظم سروسز اسپتال سے جاتی عمرہ پہنچ گئے، گھر میں آئی سی یو قائم، وینٹیلیٹر اور کارڈ کی سہولت بھی موجود، ڈاکٹرز بھی 24 گھنٹے ساتھ رہیں گے۔ سروسز اسپتال کا میڈیکل بورڈ تحلیل، مریم نواز کے روپکار جاری، گھر پر والد کی تیمارداری کریں گی۔ سابق صدر کی صحت پر پیپلز پارٹی کو تشویش، زرداری کے علاج کے لیے نجی میڈیکل بورڈ بنانے کا مطالبہ، جیل حکام کو خط لکھ دیا۔ بلاول بھٹو بھی بول پڑے، کہا زرداری بیمار ہیں، انہیں بے گناہ جیل میں رکھا ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی نے معاملہ سینٹ میں بھی اٹھا دیا۔ ماحولیات کا تحفظ دینی فریضہ ہے، آئندہ نسلوں کا احساس کر کے فیصلے کرنا ہوں گے۔ وزیر اعظم کا اسلام آباد میں کانفرنس سے خطاب، کہا پہلی بار بلین ٹری منصوبہ شروع کیا، ماضی میں شہر بسانے کے بجائے عمارتوں کی تعمیر کی منظوری دی گئی۔ لاہور کی فضا بدترین اسموگ کی لپیٹ میں ہے، شہریوں کی آنکھوں میں جلن مچنے لگی، سانس لینا بھی دشوار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی متعلقہ محکموں کو اسموگ کے خلاف مہم تیز کرنے کی ہدایت۔ آئی ایم ایف مشن کے وفد کی پارلیمنٹ آمد، دونوں ایوانوں کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے مشترکہ اجلاس میں بریفنگ، کمیٹی ارکان نے معاشی اہداف نرم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سینیٹر فاروق ایچ نائک بولے، آئی ایم ایف نے واضح کیا کہ یہ ہمارا نہیں، حکومت پاکستان کا پروگرام ہے۔ سروسز پر سیلز ٹیکس سینٹرلائز کرنا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ اسد عمر نے آئی ایم ایف مشن سے ملاقات کو اچھا قرار دے دیا۔ طاقت کیا ہوتی ہے دشمن دیکھ لے، شاہینوں نے سونمیانی فائرنگ رینج کراچی میں دنیا کو دنگ کر دیا۔ انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں کا شاندار مظاہرہ، لڑاکا طیاروں نے اہداف کے پرخچے اڑا دیے۔ ڈاکٹر عارف علوی کا عالمی برادری سے مقبوضہ وادی میں کرفیو ختم کرانے کا مطالبہ۔ ویر آویزہ، کرتارپور راہداری کھولنے پر خراج تحسین، پوسٹر میں سدھو کی بھی تصویر مگر مودی سرکار کا تعصب۔ کرتارپور راہداری کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے نوجوت سنگھ سدھو کو تاحال اجازت نہیں دی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے جی ایچ کیو میں سعودی عرب کے نائب وزیر دفاع محمد بن عبداللہ کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں پاک سعودی دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ثانیہ تیزدام، جاں بحق 42 افراد کی شناخت ہو گئی۔ شیخ زید اسپتال رحیم یار خان میں کیمپ قائم، لاشیں ورثہ کے حوالے کی جانے لگی۔ 3 میتیں کندکوٹ بھجوا دی گئیں، 30 کا تعلق میرپور خاص سے ہے۔ ورثہ کا احتجاج، باقیات جلد دینے کا مطالبہ۔ ہولناک سانے میں 76 افراد لقمہ اجل بنے تھے۔ جلی ہوئی بوگیاں آج تک کربناک داستان بیان کر رہی ہیں۔ شہر قائد کے کھلے ریلوے ٹریک شہریوں کے لیے بڑا رسک، کراچی کا نوجوان بال بچا۔ بلوچ کالونی کے ریلوے ٹریک سے موٹر سائیکل عبور کرنے کی کوشش، پٹری عبور کرنے کے دوران ٹرین آ گئی، نوجوان نے بھاگ کر جان بچائی، ٹرین بائک کو کچلتی ہوئی چلی گئی۔ قصور میں بے قصور بچوں کی گمشدگی کا سلسلہ نہ تھم سکا،
थाना सदर की हुदूद से 8 साला तैयबा लापता, बच्ची मदरसे गई थी लेकिन घर न लौटी। वालिदैन गम से निढाल, मुकदमा दर्ज, पुलिस की तहकीकात जारी। सियासत के मैदान में फिर पीपल्स पार्टी का इम्तिहान। दादू में PS 86 का ज़िमनी इंतखाब आज सजेगा। पीपल्स पार्टी के सैयद सोले शाह का मुकाबला PTI के इमदाद अली से होगा। हल्के में 158 पोलिंग स्टेशन कायम। पोलिंग स्टाफ को बैलेट बॉक्स और बैलेट पेपर्स जारी। जिला भर में आम तातील का ऐलान। बालाई इलाकों का हुस्न दुबाला, कुसारों ने पहन ली बर्फ की माला। मानसहरा में बर्फबारी, अशीरी दरा, कुम्भराट और लुआरी टॉप भी बर्फ से ढक गए। कालाम, महोडन, शाहीबाग और ओशो में भी बर्फ के गाले। सवात और बीरबाला में बरसात ने ठंड बढ़ा दी। कराची समेत मुल्क भर में चुप ताजिए के जुलूस बरामद। सख्त सिक्योरिटी, जुलूस के रूट पर मोबाइल फोन सर्विस भी मुअत्तल रही। मुल्क भर में आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जश्न ईद मिलादुन नबी की तैयारियों में मसरूफ। मुल्तान में मस्जिद नबवी से मुशाबिहत रखने वाली जामे मस्जिद तवज्जो का मरकज बन गई है। नम्रता कुमारी को रेप के बाद गला घोट कर कत्ल किया गया। नम्रता की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आज न्यूज ने हासिल कर ली है, जिसके मुताबिक उसकी मौत दम घुटने से हुई है। नम्रता का पहले रेप किया गया, फिर गला घोटा गया। गर्दन पर तार या डोर के निशान भी पाए गए हैं। इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं आज उसके नुमाइंदे सलामत अब्रो से। जी सलामत अब्रो, अपडेट कीजिए इस हवाले से। बिल्कुल, ये 16 सितंबर को दिल्ली आसपास टेंडर के वाले सलामत, आपको हमारी आवाज आ रही? सलामत की आवाज हम तक सही तरह नहीं पहुंच पा रही है। हम आपको अहम खबर दे रहे हैं कि लाड़काना के मेडिकल कॉलेज में मुर्दा पाई गई नम्रता कुमारी की मौत का मुअम्मा हल हो गया है। नम्रता कुमारी को रेप के बाद गला घोंट कर कत्ल किया गया। नम्रता की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आज न्यूज ने हासिल कर ली है और इस रिपोर्ट के मुताबिक इसकी मौत दम घुटने के बाइस हुई है। नम्रता का पहले रेप किया गया, फिर गला घोंटा गया। गर्दन पर तार या डोर के निशान भी पाए गए हैं। बिल्कुल, आपको इस आम खबर से अपडेट कर रहे हैं। आपको बताएं कि लाड़काना के मेडिकल कॉलेज में मुर्दा पाई गई नम्रता कुमारी की मौत का मुअम्मा हल हो गया। नम्रता कुमारी को रेप के बाद गला घोटकर कत्ल किया गया है। मजीद तफसीलात हासिल करते हैं आज उसके नुमाइंदे सलामत अब्रो से। जी सलामत, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, ये 16 सितंबर को बीबी आसफा डेंटल कॉलेज लाड़काना की फाइनल ईयर की जो तलबाती छात्र नम्रता की पुरस्कार मौत का वाकया रुनमा हुआ था, जिसकी आज पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक जो नम्रता के गले पर निशानात मौजूद थे, तमाम निशानात गला घोटने से आए या लटकने से आए, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ। रिपोर्ट सामने आई है, उसका फैसला जो तहकीकाती इदारे चाहे वफा से मिलने वाले शवाहिद के मुताबिक करेंगे। और जबकि नम्रता की जो हिस्टोपैथोलॉजी जो पहले रिपोर्टें आई हुई हैं, उसके मुताबिक भी दिल, गुर्दों, जिगर और फेफड़ों में कोई ऐसे नुकसानात नहीं उसे पहुंचे थे। जबकि केमिकल रिपोर्ट जो आई थी नम्रता की, उसमें भी ऐसी कोई जिसमें जहरीली अद्वियात वगैरह ऐसी अशिया नहीं पाई गई थी। जी अच्छा, ये बताइएगा कि क्या कहा जा रहा है? तहकीकाती रिपोर्ट में यह बताया गया है कि रेप जब किया गया था तो वो उसी जिस मकाम पर उसकी डेड बॉडी मिली थी वहीं पर हुआ है, वहां पर कोई CCTV कैमरा था, उसकी कोई फुटेज मौजूद हो? जी ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। इसमें कोई जुडिशियल इंक्वायरी भी जारी है और तहकीकाती इदारे काम भी कर रहे हैं। जबकि सामने ये तभी वाज़ेह होगा कि तहकीकाती रिपोर्ट मुकम्मल होगी और जो सामने आएगी ऑफिशियली हवाले से, तो उसमें सामने आएगी कि ये खुदकुशी है या कत्ल है। ये सामने तहकीकात मुकम्मल होने के बाद ही सारी शवाहिद और सामने ये फैक्ट सामने आएंगे। जी ठीक है, तहकीकात मुकम्मल होने के बाद सारे फैक्ट सामने आएंगे। अपडेट करे थे सलामत अब्रो, आपका शुक्रिया। मौलाना के मार्च से फौज का कोई लेना देना नहीं, DGI-SPR ने साफ साफ बता दिया। कहते हैं 2014 के धरने में भी फौज ने हुकूमत वक्त का साथ दिया। फौज हुकूमती अहकामात पर अमल करती है, खुद को किसी चीज में खुद मुलव्विस नहीं करती। उनका मजीद कहना था कि जिस दिन हुकूमत वक्त फौज को इलेक्शन के लिए नहीं बुलाएगी, फौज नहीं जाएगी। इसीलिए आर्मी चीफ ने तजवीज दी थी कि एक कमेटी बना लें जो मुल्क के लिए बेहतर लाहे अमल तय करे। मैं जो भी बात करता हूं इदारे की जानिब से करता हूं, इसमें जाती राय नहीं होती। जो 2014 का धरना था, उस वक्त भी फौज ने हुकूमत वक्त का साथ दिया था और एक इंस्टीट्यूशन होने की हैसियत से सिक्योरिटी के लिए या जो हमारे जरूरी इमारतें होती हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सिक्योरिटी के लिए जो भी हुकूमत ने टास्क दिया था वो फौज ने उस वक्त भी पूरा किया था।
فوج جو ہے وہ حکومت کے آرڈرز کے اوپر عمل کرتی ہے. الیکشن میں فوج کا کوئی کردار ہے نہیں, لیکن جتنے پاکستان کی ہسٹری میں الیکشنز ہوئے ہیں یا جب بھی آرمی کو ان ایڈ قسم کا کوئی کام ہو, فوج اس وقت آتی ہے کسی بھی کام میں. یہ حکومت وقت کا فیصلہ ہوتا ہے اور حکومت وقت کے فیصلے کے علاوہ باقی جو پارٹیز ہوتی ہیں ان کی بھی ان پٹ شامل ہوتی ہے. جس دن حکومت وقت فوج کو الیکشنز کے لیے نہیں بلائے گی, فوج نہیں جائے گی, تو اٹ از اپ ٹو دی گورنمنٹ اینڈ دی ادر پولیٹیکل پارٹیز. آرمی چیف مختلف موقع پہ ان سے بات چیت ہوتی ہے, وہ آلریڈی تجویز دے چکے ہیں کہ لیٹ دیر بی اے سسٹم جس کے اندر رہتے ہوئے فوج کی انوالومنٹ الیکشن کرانے کے لیے بالکل زیرو ہو جائے. حکومت گرانا قومی فریضہ بن چکا ہے. مولانا فضل الرحمان کا آزادی مارچ کے شرکا سے دھواں دھار خطاب. کہا ملک بچانے کے لیے حکمرانوں کو مزید وقت نہیں دے سکتے, انہیں جتنے دن دیں گے تو ملک اسی حساب سے گرتا جائے گا. اگر انہیں اگلا بجٹ پیش کرنے دیا تو ملک اقتصادی طور پر بیٹھ جائے گا. ملک میں عدل و انصاف نام کی کوئی چیز نہیں. حکومت کے احتساب کے لیے نیب بے بس ہے. حکومت کو گرانا آج ہمارا قومی فریضہ نہیں ہے, ہم ایک قومی فریضے کو ادا کرنے کے لیے نکلے ہیں. اگر ملک کو بچانا ہے تو پھر ان نااہل حکمرانوں کو ایک دن بھی مزید دینے کے لیے تیار نہیں ہو سکتے. جتنے دن ان کو ملیں گے روزمرہ کے حساب سے ہم نیچے گرتے چلے جائیں گے. اگر اگلا بجٹ بھی ان نااہلوں کے حوالے ہو گیا, پاکستان مکمل طور پر بیٹھ جائے گا. یہاں عدل و انصاف نہیں, حکمرانوں کے لیے بے بس نظر آئے. جب رات کو بارش برس رہی تھی اور آپ کھلے آسمان تلے استقامت کا پہاڑ بنے ہوئے تھے. 12 ربیع الاول کو اس آزادی مارچ کو ہم سیرت طیبہ کانفرنس میں تبدیل کر دیں گے. مولانا فضل الرحمان کا کوئی مطالبہ سنجیدہ نہیں. معاون خصوصی برائے اطلاعات برس پڑی, کہتی ہیں آزادی مارچ اب یرغمالی مارچ بن چکا ہے. نور الحق قادری بولے چاہتے ہیں آزادی مارچ پرامن طریقے سے ختم ہو. آزادی مارچ سے حکومت کا برا حال. وزراء کی لفظی گولہ باری تیز سے تیز تر. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشقاوان نے آزادی مارچ کو نیا نام دے دیا. ایک ایسا مارچ جس کو نام آزادی کا دیا گیا لیکن وہ یرغمالی مارچ بن گیا. مولانا صاحب کا پہلے دن سے کوئی ایسا مطالبہ سامنے آیا ہی نہیں جس کو حکومت سیریس انداز سے ڈیبیٹ کرے. وفاقی وزیر برائے مذہبی امور بولے بے بنیاد پروپیگنڈے پر عوام کو اسلام آباد میں جمع کیا گیا. ناموس رسالت اور ختم نبوت کی بات آئے گی تو پاکستان تحریک انصاف ہر اول دستے کی صورت میں اس کا دفاع کرے گی. اسرائیل ظلم, جبر اور ستم ڈانی والی غاصب ریاست ہے, کسی صورت اس کو تسلیم نہیں کیا جاتا. خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات نے استعفے کے مطالبے کو مسترد کر دیا. وزیر اعظم کا استعفیٰ کسی صورت ممکن نہیں. عمران خان ایٹمی پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, ان کو کوئی مائی کا لال اس طرح دھمکی نہیں دے سکتا. وزراء ایک جانب طنز کے تیر چلا رہے ہیں تو دوسری طرف معاملات کے پرامن حل کے لیے بھی پرامید ہیں. مولانا کو بنانے کے لیے حکومت کے اتحادی بھی میدان میں آ گئے ہیں. چودھری برادران اور فضل الرحمان کی 48 گھنٹوں میں 3 ملاقاتیں ہوئیں. چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ مذاکرات میں مثبت پیش رفت ہو رہی ہے. معاملے کو پرامن انداز میں نمٹانے کے لیے مختلف تجاویز بھی زیر غور ہیں.